टॉपिक ऑफ द डे में स्पेसिफिकली आज हम बैंकिंग सेक्टर्स, इस्लामिक बैंकिंग, इंश्योरेंस पॉइंट ऑफ व्यू, म्यूचुअल फंड्स एंड अ लॉट मोर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनको वेलकम करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रुखसार अहमद साहब। आप इस्लामिक बैंकिंग को भी देखते हैं, एक्टिंग वीसी हैं ज़ेबुल के और एक्सपर्टीज़ हैं आपकी बैंकिंग में, लॉ में। बहुत ज़बरदस्त इंट्रोडक्शन है आपका। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू वेरी मच। सर, सबसे पहले ये बताइए कि ओवरऑल बैंकिंग इंडस्ट्री, क्या आजकल की जो डिजिटलाइज बैंकिंग इंडस्ट्री है और पुरानी बैंकिंग इंडस्ट्री की बात की जाए, या फिर ओवरऑल ग्लोबली कन्वर्ट अगर हम इसको करके देखें या फिर मार्जिन देखें, पाकिस्तान की बैंकिंग अभी कहाँ खड़ी है? देखिए, अगर हम इस सेक्टर की बात करें जो बैंकिंग में हुई, तो पाकिस्तान में इसमें बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और ये डेवलपमेंट्स पिछले एक डिकेड्स में बहुत ज़्यादा हुई हैं। जहाँ हम बहुत सारे नए बैंक मार्केट में आते हुए देख रहे हैं, वहाँ दूसरी तरफ हमारा जो इस्लामिक बैंकिंग का जो सेक्टर है उसने बड़ी ग्रो किया है और उसमें ग्रोथ नज़र आई है। वैसे इस्लामिक बैंकिंग में वर्ल्ड वाइड आपको ग्रोथ नज़र आती है और बहुत स्पीडी ग्रोथ हुई है, चाहे वो मलेशिया हो, चाहे अरब कंट्रीज़ हों, इवन यूरोपियन कंट्रीज़, बिल्कुल। और इसमें मुस्लिम कंट्रीज़ में तो बड़ी ग्रोथ हुई है, लेकिन जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी इस्लामिक बैंकिंग में बड़ी रैपिडली ग्रोथ देखी गई है। मैं उसकी एक एग्जाम्पल ये है कि मैं उसकी यहाँ मलेशिया की कोट करूँगा कि मलेशिया में तकरीबन 50%, अगर मोर देन 50% अगर मुस्लिम हैं तो तकरीबन कुछ ही 50% से कुछ कम वहाँ नॉन मुस्लिम भी हैं, चाइनीज़ हैं। और वो तो उनका जो इस्लामिक बैंकिंग की तरफ जो रुझान देखा गया है वो ज़्यादा देखा गया कंपैरेटिवली मुस्लिम से। तो जब उनसे पूछा गया कि क्या वजह है कि आप इस्लामिक बैंकिंग की तरफ जा रहे हैं, तो उनका जवाब ये था कि हमें 3 चीज़ें चाहिए थी जो हमें इस्लामिक बैंक में नज़र आती हैं। ट्रांसपेरेंसी, दूसरी बात ये कि प्रॉफिट उसमें हमें ज़्यादा मिल रहा है, तीसरी बात ये कि हम अपने पैसे के खुद ओनर हैं। क्योंकि इस्लामिक बैंक का जो मॉडल है वो मॉडल इस तरह से है कि बैंक के अंदर जब कोई भी जो इन्वेस्टर जो भी उसमें अकाउंट होल्डर होता है, जब वो पैसा दे देता है बैंक को, तो बैंक ओनर हो जाता है एक कन्वेंशनल बैंक में। लेकिन अगर हम इस्लामिक बैंक की तरफ देखें तो इस्लामिक बैंक में जो भी अकाउंट होल्डर है, जो भी पैसा उसमें डिपॉजिट कराता है, वो उसका ओनर वही रहता है। और बैंक उससे पूछता है कि अगर उसको इन्वेस्ट करना होता है तो बैंक पहले पूछता है कि हम इस सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो बैंक उसमें एक एजेंट के तौर पर काम कर रहा होता है। राइट, और कंप्लीटली इंटरेस्ट फ्री है ये, तो एट द सेम टाइम मुस्लिम्स को काफ़ी जो है वो ये एक बेनिफिट है। सर, अगर बिजनेस वर्ल्ड की बात करें तो बिजनेस वर्ल्ड में क्या चीज़ें हैं, पिलर्स कौन से हैं या बिजनेस इंस्टीट्यूशंस कौन से हैं जो मेन दिखाई देते हैं हाईलाइट होते हुए? अगर हम मेन बात करें कि बिजनेस में, तो ये 2 बड़े हमें जो जिसको हम कहते हैं मेगा प्रोजेक्ट नज़र आते हैं, एक बैंक का और एक इंश्योरेंस का। क्योंकि ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, बैंकिंग कंपनीज जो हैं या इंश्योरेंस कंपनीज, क्योंकि बैंक भी एक बैंकिंग कंपनी होता है, बिल्कुल। तो उसमें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में उनका बड़ा रोल है कि एक बैंक अगर है तो वो जाहिर बात है कि वो फाइनेंशियल एक हब माना जाता है किसी भी सोसाइटी में, कि वो इन्वेस्टमेंट भी कर रहा होता है, लोग उसमें इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, लोग उसमें से मॉर्गेज करवा रहे होते हैं, लोन ले रहे होते हैं। तो एक तो ये, दूसरी तरफ अगर हम इंश्योरेंस इंडस्ट्री को देखें तो वो भी एक दूसरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के हवाले से वो एक पिलर माना जाता है कि जितने भी प्रॉपर्टी होती हैं, चाहे वो जनरल साइड पर होती हैं या लाइफ में, तो इंश्योरेंस कंपनी उसका पूरा रिस्क जो है वो उठा के बैठी होती हैं। मैं उसकी एक एग्जांपल देता हूँ कि जितनी भी किसी भी कंट्री की जो इंश्योरेंस कंपनी होती है, उसके पास जो उसका जो एसेट्स होते हैं या जो उनके पास, अब मैं बात करूं अगर पाकिस्तान की, तो स्टेट लाइफ के पास जितने एसेट्स हैं, ये इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अगर कोई है तो स्टेट लाइफ है। राइट। दूसरी साइड पे एक जनरल इंश्योरेंस भी है, NICL, वो जनरल इंश्योरेंस में डील करती है। तो अगर हम दूसरी साइड पर देखें तो NICL जो है, नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, तो वो भी एक दूसरे नंबर पर आता है जो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है पाकिस्तान का। तो अगर हम इसको दुनिया के तनाज़र में देखें, वर्ल्ड वाइड देखें, तो हमारे सामने बहुत से बड़े बड़े ग्रुप नज़र आते हैं जो या तो वो इंश्योरेंस ग्रुप हैं या वो फिर बैंकिंग के कंपनीज़ हैं। मैं मिसाल देता हूँ, अलियांज एक ग्रुप है जो कि दुनिया भर में इंश्योरेंस के नाम से जाना जाता है। तो उसकी ये कितने बड़े ग्रुप हैं, इसकी मैं एग्जांपल दूं कि टॉप
10 جو فارچون 500 کے اندر جو کمپنیز کے نام ہیں، ایک زمانے میں ایک امریکن گروپ ہوا کرتا تھا AIG، تو وہ ٹاپ 10 کمپنی کے اندر اس کا نام تھا، انشورنس گروپ تھا وہ، رائٹ، اور آلیانس کا جو اس کا کتنا ان کا فائنینشیل اسٹرینگتھ ہے اس کا اندازہ اس طرح سے کر لیں کہ انہوں نے ابھی ایک ایڈ بنایا تھا، وہ ایڈ کو میں تھوڑا سا ڈیفائن کروں، اس میں ہوتا یہ دکھا یہ رہے ہیں، اس میں کوئی آواز نہیں ہے، اس میں ایک کار ہے جو روڈ پہ دوڑ رہی ہے، ایک پلین ہے جو ہوا میں چل رہا ہے، ایک سمندر میں شپ ہے، ایک انڈسٹری ہے، ایک آدمی دوڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی انہوں نے دنیا کی ہر چیز کو دکھائی ہے، اور اس کے بعد میں کہا all insured by Allianz. اوکے، یس، کہ چاہے وہ شپ ہے، چاہے وہ پلین ہے، چاہے انشورنس کچھ نیسسری ہے تو نہیں یو آر انشورڈ بائی، مطلب Okay. یہ آلریڈی انشورنس انہوں نے کیا ہوا ہے، اگر وہ پلین کریش ہوتا ہے تو اس کا انشورنس وہ اس نے دینا الیانس نے. سر اگر آپ تھوڑا سا لا کے پرسپیکٹو سے دیکھیں، یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم انشورنس تو کروا لیتے ہیں، اب ایک لائف انشورنس کی بات کرتے ہیں کیونکہ انشورنس میں بھی تھوڑی سی ورائٹی ہے، مٹیریلسٹک انشورنس الگ ہے، لائف انشورنس الگ ہے، اور اب ہم انشورنس کو ہی فردر ڈائسیکٹ کر رہے ہیں. تو انشورنس کے اندر جب آپ لائف انشورنس کروا لیتے ہیں تو جب ایک لائف انشورنس ہے آبویسلی تو اس پرسن کے، اس کینڈیڈیٹ کے مرنے کے بعد ہی ملے گا وہ. جب اس کے گھر والے اتنا زیادہ سفر کرتے ہیں تو اسے تو نہیں پتا ہوتا نا، اس نے تو لائف انشورنس بہت ایمانداری سے، بہت آنیسٹی کے ساتھ اس نے پے کیا، سب کچھ ہونے کے بعد اب وہ نہیں رہا، اب اس کو انشورنس کی ضرورت ہے اس کی فیملی کو اس منی کی، تو اگین اس کی فیملی کو سفر کرنا پڑتا ہے. اس طریقے کے کوئی لاز موجود ہیں کہ اس کو کوئی سفر نہ کرے ان کی فیملی، یہ کوئی آپ کو کوئی کہہ سکتے ہیں گارنٹی دے سکتا ہے؟ بالکل، دیکھیے بڑا اچھا سوال کیا آپ نے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں. جہاں آپ نے دو باتیں کی، ایک تو یہ کہ جو اس نے انشورنس کرایا وہ تو خیر اس نے انشورنس کرایا ہے، تو اگر اس نے انشورنس کی تمام فارمیلٹیز پوری کی ہیں اور پراپر طریقے سے انشورنس کرایا ہے، لائف انشورنس کا اگر کیا ہے، سر چلے ایک آدھ رہ بھی گئی تو پھر بھی کیا ریزن؟ تو اس کی طرف آ رہا ہوں میں کہ دوسرا یہ کہ اب اس کے مرنے کے بعد جب وہ اس کا کلیم ڈیو ہو جاتا ہے، اب اس کو کلیم نہیں مل رہا، آپ کا میرا یہی یہی سوال کوشچن ہے. رائٹ، دیکھیے بات یہ ہے کہ لا میں ایک ریمیڈی پرووائڈ کرتا ہے، ریمیڈی تو ایک مرہم جسے ہم کہہ سکتے ہیں. تو ہر ایریا میں لا کا کام یہی ہے کہ جو بھی جس کو نقصان پہنچا ہے، نقصان پہنچنے والے کو اس کا ازالہ ہو. تو اگر وہ انشورنس صحیح ہوا تھا، پراپر اس کے تمام چیزیں کمپلیٹ تھی جو فارمیلٹیز ہوتی ہے، لیگل ریکوائرمنٹس پوری تھیں، تو اس کو کلیم دینے سے کلیم دینے کا کوئی، نہ دینے کا کوئی جواز نہیں ہے، اس کو کلیم دینا پڑے گا. اس کو کورٹ میں بھی لے جایا جا سکتا ہے، اس پہ کیس بھی کیا جا سکتا ہے، اور کورٹ اس کے مطابق فیصلہ کریں گے کہ اس کو کلیم دینا ہے. اور یہ ہوا ہے، بہت ساری انشورنس کمپنی نے جب کلیم نہیں دیا تو جب وہ کیس کورٹ میں گئے ہیں تو کورٹ نے اس کے فیور دیا، جو پالیسی ہولڈر ہے اس کے حق میں فیصلہ دیا، اور انشورنس کمپنی کو کلیم دینا پڑا. فارمز اتنے زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں اس کو ریڈ کرنا، 24-25 پیجز کے فارم، اور اس کے اوپر ایک باریک سی لائن میں لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ نہیں ہوگا، اور بعد میں اس لائن کے اوپر وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ یہ چیز ہم نے پہلے ہی اس میں جو ہے وہ لکھی ہوئی تھی. تو ایسا کوئی واضح طور پہ یا کچھ ایسا قانون ہو یا کوئی ایسا لا ہو جو ساری چیزوں کو بارڈ رکھے اور پراپر اسی کا ساتھ دے جو کینڈیڈیٹ کی فیملی ہے جو کلیم لینا چاہتی ہے؟ بالکل، دیکھیے لا تو پروٹیکٹ کرتا ہے ہر اس آدمی کو کہ جس کے ساتھ کوئی نقصان ہوا ہے، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو وہ جو ہے اس کا تو ازالہ وہ دیتا ہے اور اس کو ریمیڈی دیتا ہے. اچھا، اب جہاں تک بات یہ ہے کہ وہ باریک باریک چیزوں میں لکھا ہوتا ہے، تو پہلی بات تو کوئی بھی اگر سائن کر رہا ہے تو پہلے پڑھ لے. اچھا، وہ ہوتا یہ ہے کہ اگر ایک پیج کے پیچھے بہت سارے وہ 3-4 پیجز کو وہ اکٹھا ایک ساتھ جب وہ اس کو ایک جگہ